सिटी पुलिस ऑफिसर साहिबजादा बिलाल उमर की बेहतरीन क़ियादत और हिकमत अमली पर फैसलाबाद पुलिस ने रवां साल में जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी हैं। इश्तिहारी मुल्ज़िमान के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हुए 4098 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया। इसी हवाले से CPO फैसलाबाद साहिबजादा बिलाल उमर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए आपको भी लिए चलते हैं। डकैती में 15 कॉल्स में, और 15 कॉल्स का मतलब ये है कि रजिस्ट्रेशन नहीं है। ये वो 15 कॉल्स हैं जिनके अंदर कई दफ़ा जो है लोग शरारतन भी कॉल कर देते हैं या कोई प्रॉब्लम कोई और होती है और कॉल जो है किसी और की आ जाती है। तो मैं उस हवाले से आपको पहले थोड़ा सा ब्रीफ कर दूंगा कि डकैती की जो 15 की कॉल्स हैं उसमें -61% यानी मनफी 61% कमी आई है। सिरका बिल जबर जिसमें 392 की वारदातें हैं उसमें 29% कमी आई है। कार छीनने की जो वारदातें हैं उसमें पिछले साल के मुकाबले में 40% कमी आई है। मोटरसाइकिल छीनने की जो वारदातें हैं उसमें पिछले साल के मुकाबले में 28% कमी आई है। दीगर वहीकल छीनने जिसमें रिक्शा, ट्रैक्टर, ट्रॉली वगैरह की जो वारदातें हैं उसमें 62% कमी आई है। कार चोरी की जो वारदातें हैं जो कि 381A के जुर्म में दर्ज की जाती हैं उसमें 7% कमी आई है। मोटरसाइकिल चोरी की जो वारदातें हैं गुज़श्ता साल के मुकाबले में 23% कमी आई है। दीगर वहीकल चोरी की वारदातों में 18% कमी आई है। 382 जो झपट्टे की वारदात होती है उसमें 11% कमी आई है। ओवरऑल अगर इसको देखा जाए जो 15 की कॉल्स हैं प्रॉपर्टी कॉलम में 27% कमी आई है। इसके साथ साथ फैसलाबाद पुलिस ने मुख्तलिफ जो है वो जराइम की बेहकनी के लिए जो टेम्प्रेरी रेजिडेंस के जो किराएदारी के जो हैं मुकदमात वो भी दर्ज किए हैं, जिसमें पिछले साल के मुकाबले में 92% जो है वो इजाफा देखा गया है। इसके साथ साथ जो गैंग्स अरेस्ट हुए हैं, जो मुख्तलिफ प्रॉपर्टी के मुकदमात में चलान हुए, वो 240 गैंग्स अरेस्ट हुए जिसमें 627 जो हैं वो गैंग मेंबरान जो हैं वो शामिल थे। और ये जो गैंग्स की अरेस्ट है वो पिछले साल के मुकाबले में तकरीबन 30% ज़्यादा है, और जो अरेस्ट है इन गैंग्स की वो पिछले साल के मुकाबले में 24% ज़्यादा है। इन गैंग से तकरीबन 2 करोड़ 22 लाख की जो है वो रिकवरी की गई है और जो उसके मुस्तहिक थे उनको पहुंचाई गई है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूं कि जो ब्लाइंड मर्डर के केसेस हैं, मैं नॉमिनेटेड मर्डर की बात नहीं कर रहा जिसके अंदर XYZ जो हैं नॉमिनेट किए जाते हैं, मैं ब्लाइंड मर्डर के केसेस की बात कर रहा हूँ। 2024 में ये टोटल जो मुकदमात थे वो 36 थे और उसमें से 18 ट्रेस हुए, जबकि 2025 में 44 मुकदमात हैं, 21 जो हैं वो ट्रेस हुए, जो कि पिछले साल के मुकाबले में 22% ज़्यादा जो है उसमें अरेस्ट है और 37% ज़्यादा जो है उसके अंदर चलानिंग परसेंटेज है। इसके साथ साथ मैं आपको जो अरेस्ट ऑफ POs है यानी इश्तिहारी जो मुल्ज़िमान A कैटेगरी के, जिसके अंदर प्रॉपर्टी के, इक़दाम कत्ल के, डकैती के जो मुकदमात में जो मुख्तलिफ मुजरमान इश्तिहारी हो जाते हैं, उसमें लास्ट ईयर 1119 अरेस्ट हुए थे और इस साल 6 महीनों में 1483 जो हैं वो अरेस्ट हुए हैं, जो कि फ़ीसदी में इजाफा 33% ज़्यादा इश्तिहारी मुल्ज़िमान जो हैं वो इस साल गिरफ़्तार किए गए हैं। इसके साथ साथ मैं आपको नारकोटिक्स के हवाले से बता दूं, हमारा अज़म है, मैंने पहले भी आपके सामने अपने अज़म का जो है वो इजहार किया था कि फैसलाबाद पुलिस जो है वो शहर को इंशाल्लाह नारकोटिक्स से पाक करेगी और हमारी तवज्जो जो है ख़ास तौर पे सिंथेटिक ड्रग्स, ऐसे ड्रग्स जो हैं जो कि इंसान की सलाहियत, जो इंसानियत की सलाहियत है उसको मऊफ़ कर देते हैं, जिसमें अंदर हेरोइन है और इसके अलावा आइस है। मैं उसमें आपको बता दूं कि हमने इस साल जो है वो हेरोइन की रिकवरी जो हुई है वो है जी तकरीबन 240 किलो, जो कि गुज़श्ता साल सिर्फ 26 kg थी, जो कि 90% इंक्रीज़ है रिकवरी में हेरोइन की। और जो इसमें कोकेन है वो लास्ट ईयर सिर्फ 40 ग्राम थी, इस साल जो है तकरीबन 100% इंक्रीज़ है। भुक्की जिसको हम कहते हैं, इसमें 90% इंक्रीज़ है। आइस जो है वो हमने 2025 में तकरीबन 57 किलो आइस अभी तक जो है वो हम रिकवर कर चुके हैं, जो कि 71% इंक्रीज़ है अगर उसका मुकाबलतन जायज़ा लिया जाए पिछले साल के हवाले से। तो ये कुछ ऐसे शुमारियात थे जो मैं आपके सामने रखना चाहता था। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि आइंदा आने वाले दिनों में, क्योंकि हमें चेलम का जो है वो भी प्रोग्राम जो है वो आगे हज़रत इमाम हुसैन के चेलम के हवाले से भी हमारी तैयारियां मुकम्मल हैं।
7 تاریخ سے چیلم کے جو مختلف عزاداری کے جو پروگرام ہیں وہ ہوں گے، اور اس حوالے سے تقریباً 2200 سے زیادہ فیصل آباد پولیس کی جو نفری ہے وہ مجلسوں کے لیے اور چیلم کی ڈیوٹی کے لیے تعینات کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ 14 تاریخ کو جو ہے وہ جشن آزادی جو ہے وہ منایا جائے گا۔ اس حوالے سے فیصل آباد پولیس کی ڈیوٹی جو ہے وہ پارکوں میں، پبلک پلیسز پہ، سڑکوں پہ، ٹریفک پہ، تاکہ کسی قسم کی جو ہے وہ لا قانونیت سامنے نہ آئے۔ تقریباً 1300 سے زیادہ جو ہے فیصل آباد پولیس کو وہاں پر ڈپلوائے کیا جائے گا تاکہ یہ ایام بھی خیر و عافیت سے گزریں۔ میں یہ سمجھتا ہوں سجاد حیدر صاحب کہ پولیس جو ہے وہ کامیاب ہی تب ہے اگر اس کا اپنی عوام کے ساتھ ایک اعتماد کا اور احترام کا رشتہ ہے، اور ہماری اسٹریٹجی یہ ہے اور ہم چاہتے بھی یہ ہیں کہ لوگ، عام انسان جو ہے، عام پبلک جو ہے وہ پولیس پر اعتماد کرے اور پولیس ان کی امیدوں کے پورا اترے۔ اس حوالے سے ہماری تمام افسران کو یہ ہدایت کی گئی ہے۔ ہم خود بھی کھلی کچہریاں کرتے ہیں، ان کے پاس جاتے ہیں، اور ہمیں ہدایات بھی حکومت کی طرف سے یہی ہیں، اور انشاءاللہ اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، بہتر کر رہے ہیں، اور ہم نے ایک فیڈ بیک میکنزم بھی بنایا ہوا ہے، 1787 کا بھی ہے، 15 کا بھی ہے، تاکہ لوگوں کو اگر کوئی شکایت ہے تو فوری طور پر جو ہے وہ ہمارے پاس آئیں، جہاں تک ممکن ہم اس کی شکایت کا ازالہ کریں گے۔ مگر آج بھی کالجز اور یونیورسٹیوں کے باہر آئس اور منشیات کے پھیلاؤ میں کمی آنے کی بجائے وہاں پہ اضافہ کیوں نہیں آ رہا ہے؟ تو اس کے لیے مین جو ڈیلر ہیں اس کے وہ آج تک کوئی بڑی مچھلی نہیں پکڑی۔ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں، میں آپ کی بات سے کسی حد تک جو ہے وہ اختلاف بھی کروں گا۔ جو ہمارا عزم ہے، جو ہمارا ارادہ ہے، وہ بڑا پختہ ہے اس حوالے سے کہ ہم نے اس کو ختم کرنا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیس کے ساتھ ساتھ اس میں باقی بھی کچھ ایسے ادارے ہیں جن کو اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ اس میں تعلیمی ادارے بھی ہیں، اس میں مسجد بھی ہے، اس میں مدرسہ بھی ہے، اس میں والدین بھی ہیں، اس میں اساتذہ بھی ہیں، اس میں اور بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں پولیس کے اوپر کیونکہ بنیادی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، تو ہم اپنے کردار پر پورا اترنے کے لیے، اپنے فرائض منصبی پہ پورا اترنے کے لیے دن رات اس کے اوپر کوشاں ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ کچھ ایسی شکایات بھی آئیں جس میں کچھ یعنی ملازم بھی شامل تھے، ہم نے ان کو بھی جو ہے اس کے کوئی رعایت کے مستحق ان کو نہیں سمجھا اور ان کو کڑی سے کڑی سزا دی گئی۔ تو یہ ہمارا عزم ہے، یہ جہد مسلسل ہے، یہ جاری رہے گا اس وقت تک جب تک کہ ہم فیصل آباد کو مکمل طور پر منشیات سے پاک نہ کر دیں۔ سب سے بڑا جو انسیڈنٹ ہو رہا ہے وہ اسٹریٹ کرائمس کا ہے، لوگوں کو لوگ جاتے ہیں، پھر لوگ جو ہے رپورٹ نہیں کراتے۔ سب سے پہلے جو آپ نے مسائل یہ ابھی تک وہ جیسے ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی، لوگ نہیں چاہتے، لوگ کہتے ہیں جو بھی رپورٹس لائے گئے وہ نہیں کرتے۔ جو چیز ہمارا نقصان ہو گیا ہے، رپورٹ کرانے کا، ایف آئی آر کرانے کا، پولیس اسٹیشن جانے کا ٹرینڈ بہت ہی کم ہے۔ آپ تمام دوستوں کے توسل سے گزارش ہے کہ آپ کی یعنی پیڈسٹل سے لوگوں تک یہ بات عام کی جائے، ان کو بتایا جائے کہ یہ ان کی اپنی پولیس ہے، اور لوگوں کے اور پولیس کے درمیان فاصلے نہ رہیں۔ جو فلو آف انفارمیشن ہے وہ بالکل مستقل ہونا چاہیے اور با اعتماد ہونا چاہیے۔ لوگوں کو بلا خوف و خطر، بلا کسی تکلف کے پولیس سے رجوع کرنا چاہیے جہاں پر پولیس سے ریلیٹڈ کوئی کام ہے۔ اگر وہ ہمارے پاس آئیں گے نہیں تو ہم ان کی جو ہے غلطی کا، ان کی پرابلم کا ازالہ نہیں کر سکیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں آپ کے تمام دوستوں کے جو ہیں اس فورم کے ذریعے بھی یہ بات بھی آپ تمام لوگوں تک، فیصل آباد کے جو شہری ہیں جن کی جان مال عزت آبرو کے تحفظ کی ذمہ داری ہمارے کندھوں پہ ہے، ان تک یہ پیغام پہنچایا جائے تاکہ ان کا اور پولیس کا ایک اعتماد کا رشتہ جو ہے وہ ڈیولپ۔ سی پی او فیصل آباد بلال عمر پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ کیٹیگری کے 1483 ملزمان شامل ہیں۔
उन मुल्ज़िमान में पुलिस ने रवा साल अगवा बराए तावान 100% कत्ल 27% दहशत गर्दी की दफ़ात के मुकदमात में सौराबरी के 33 से ज़ायद मुल्ज़िमान इश्तिहारियों को गुज़श्ता साल की निस्बत गिरफ्तार किया।